जी वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. कानून शिकनी क्यों है, इतनी ज़्यादा पसंद क्यों है और इसको किस तरह हम यहाँ से निकाल के फेंकें इसको, ये हमारा आज का बेसिक मौजू है. हमारे ऑडियंस के बहुत सारे सवाल आ रहे हैं, हम मजीद सवाल की जाने बढ़ेंगे. जी कोई और सवाल है यहाँ ऑडियंस में? जी अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा है. अब आप देखें हमारे मुल्क में कई ऐसे लोग हैं जिनको कानून की हिफाजत के लिए नाफिज किया गया और वही लोग मुसलसल कानून की खिलाफ वर्जी करते आ रहे हैं. तो ऐसे लोगों से माशरे को हम किस तरह बचा सकते हैं और आपके ख्याल से इनके बारे में क्या एक्शन लेना चाहिए इनके खिलाफ और किस तरह से हमें इनको ट्रीट करना चाहिए? सर जब पहरेदार ही खुद डकैत निकलें तो हम कैसे बचें? देखिए, मैं आपको बताऊं, हमारे माशरे में एक बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जब हम कानून शिकनी का रोना रोते हैं तो हम ड्राइंग रूम में, क्लास रूम में, ऑडिटोरियम में बैठते हैं और हम कहते हैं कि उसका कसूर है, वो जिम्मेदार है, वो मुजरिम है, मुझे कुछ नहीं करना. आदमी को एक झूठा इत्मीनान हो जाता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ. मैं आपको इस मौके पर वो बात बताना चाहता हूँ कि जो कुरान मजीद में बयान हुई है सूरह एराफ में. अल्लाह ताला ये बताते हैं कि बनी इसराइल में एक मौके पर एक बस्ती में कुछ लोगों ने अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी करनी शुरू कर दी. कुछ लोग थे वो उनको रोकते थे कि तुम खुदा का खौफ करो, ऐसा ना करो. और एक तीसरा गिरोह पैदा हो गया कि जो रोकने वालों को कहने लगा कि यार तुम्हारा दिमाग ख़राब है, तुम्हें मालूम है वो रोकेंगे तो नहीं, तो तुम क्यों अपना वक्त ज़ाया कर रहे हो. तो इस गिरोह ने के जो दूसरों को रोकने वाला था उसने बड़ी खूबसूरत बात की कि हम ये काम इसलिए करते हैं माज़रतन इला रब्बिकुम, कि हम तुम्हारे रब के सामने एक एक्सक्यूज़ पेश कर सकें, क़यामत के रोज़ हम बता सकें कि हमने कोशिश की थी. वला अल्लाहुम यत्तकून, और शायद वो बदल जाएं, शायद वो तकवा इख्तियार करें. तो हमें अपना काम करना है. ये जो रोकने वाला गिरोह है ना, ये हमारा जितना बड़ा होगा उतना ही ज़्यादा हमारा माशरा बेहतर हो जाएगा. क्या बात की, एब्सोल्युटली राइट. जी अगले सवाल की जाने. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जामिना बतूल है और मेरा क्वेश्चन ये है कि हमारे यहाँ कानून पर अमल करने वालों को कमज़ोर और बेचारा क्यों समझा जाता है? बिल्कुल. मैं समझता हूँ कि इसलिए समझा जाता है कि अनफॉर्चुनेटली अब तक हमारे माशरे में उन लोगों का ज़्यादा गलबा है, आप कहिए, या इन्फ्लुएंस ज़्यादा है कि जो बेवकूफ़ और अहमक हैं. अगर हमारा माशरा उन लोगों पर ज़्यादा मुश्तमिल होगा कि जो समझदार हैं, खुदा तरस हैं, तो वो यकीनन उन लोगों को अपना हीरो समझेंगे, उन लोगों को अपना आइडियल समझेंगे कि जो हर हाल में अच्छे और बुरे हालात में कानून की पाबंदी करते हैं. सो ये अहमकाना बातें. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि देखिए, दुनिया में जिसको भी अल्लाह ने ज़बान दी है वो अपनी ज़बान से कुछ ना कुछ अल्फाज बोलता है, लेकिन हर वो बात जो कही जाती है इस काबिल नहीं है कि उसको अहमियत दी जाए. आप बातों को तोलें और फिर उसके मुताबिक उसको अहमियत दें. तो वो लोग के जो ये बात कहते हैं कि कानून की पाबंदी करने वाले कमज़ोर लोग हैं, ये बात कहने वाले अहमक लोग हैं. ये वो लोग हैं कि जो बेवकूफ़ हैं, जो मुजरिमाना जहनीत रखते हैं, उनको दुनिया में भी इज्जत नहीं मिलेगी और आखिरत में भी इज्जत नहीं मिलेगी. पर साहब ये कानून शिकनी एक थ्रिल भी देता है, और ख़ास तौर पर मेरे ख्याल से टीनेजर्स में मैंने देखा है बहुत. हम लोग जब कॉलेज में थे तो किस तरह कानून तोड़ के कोई ना कोई भी चीज़ की हो, हालांकि कोई बहुत बड़ी चीज़ भी ना करें, और उसका एक एक्साइटमेंट भी है, उसकी एक थ्रिल भी है. मेरे साथ मैं आपसे गुजारिश करूं कि हर शैतानी काम में थ्रिल है. अगर आप अपने अंदर से खुदा खौफी और ज़मीर की आवाज़ को निकाल दें. जाहिर है कि गुनाह इंसान क्यों करता अगर गुनाह में अट्रैक्शन ना होती. सो जाहिर है कि जुर्म करने में वो एक अपेरेंट अट्रैक्शन है ना, एक थ्रिल है कि जिसकी वजह से आदमी उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है. लेकिन ये जान लेना चाहिए कि हर थ्रिलिंग चीज़ सही नहीं होती. हमें सही और गलत में इम्तियाज़ करके सही का इंतखाब करना है, चाहे वो थ्रिलिंग हो चाहे वो बोरिंग हो. मेरे ख्याल से आपने जैसे वो ट्रैफिक का एग्जाम्पल दिया था, बड़ी ज़बरदस्त एनालॉजी है कि शॉर्ट रन आपको शॉर्टकट तो फ़ायदा हो गया, लेकिन जब लॉन्ग रन में आएंगे तो फिर आपका नुकसान ही है. जी एक और सवाल की जाने पड़ेंगे. जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मारिया हाशिम है और मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आज भी हमारे माशरे में मौला जज जैसे लोगों को एहतराम के काबिल समझा जाता है, तो ये क्या नफ्सियात है और इसका खात्मा कैसे मुमकिन है? क्या बात है, बिल्कुल सही. जी अब देखें, रॉबिन हुड हो या मौला जट हो, इसमें कोई शक नहीं है कि इनके केसेस बड़े कंफ्यूजिंग केसेस हैं. उसकी वजह यह है कि एक आम आदमी ऐसे महसूस करता है कि जहाँ एक जानिब ये लोग कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं तो वहाँ दूसरी जानिब वही लोग हैं कि जो इंसानों के साथ हमदर्दी करते हैं. यहाँ हमको अपने जहन में बिल्कुल वाज़े होना होगा कि कानून की खिलाफ वर्जी चाहे बज़ाहिर कुछ खैर भी पैदा करे, वो नाकाबिल कबूल है. इसलिए कि इन द लॉन्ग रन इसमें मुआशरे को नुकसान होता है
اور یہ ایک ناجائز چیز ہے، کسی صورت بھی اس کو ہم قبول نہیں کریں گے۔ بڑے ہی افسوس ہے ان لوگوں پر، بڑی ہی بدقسمتی ہے ان لوگوں کے ساتھ معاملہ کہ جو ایسے لوگوں کو ہیروز کے طور پر پیش کر کے ان کے بارے میں عوام الناس کے اندر یہ جذبات پیدا کرتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے قابل تقلید ہیں اور ہمیں ان کی تعریف کرنی چاہیے۔ یہ وہ کنفیوزنگ کیسز ہیں کہ جن کو ہمیں اینالائز کر کے عوام الناس کے سامنے بتانا چاہیے، پیش کرنا چاہیے کہ ان کا معاملہ بھی ایسا ہے کہ جس میں ہمیں ان کو کنڈیم کرنا چاہیے، اور ان کی ظاہری نیکی حقیقت میں کوئی نیکی نہیں۔ بالکل۔ آخری سوال کی جانب بڑھیں گے جی۔ السلام علیکم، میرا نام صبا آفتاب ہے اور میرا کوشچن یہ ہے کہ جابر حکمران کے سامنے کلمہ حق ادا کرنا جہاد اکبر ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب بڑا واضح ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں اسی چیز کو زیادہ نمایاں کرنا چاہیے کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی حکمران جابر بھی ہو، انصاف کی خلاف ورزی کرنے والا ہو، تب بھی ہم کو کلمہ حق کہتے رہنا ہے۔ یہی سب سے بڑا جہاد ہے۔ یہ کوئی جہاد نہیں ہے کہ لوگوں کی آپ گردنیں ماریں، لوگوں کے جان مال آبرو کو نقصان پہنچانے والے بنے۔ سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ اگر آپ کا حکمران آپ کے ساتھ زیادتی کرنے والا ہو تو آپ اطمینان اور اعتماد کے ساتھ کہیں کہ تم یہ ظلم کر رہے ہو، تم یہ زیادتی کر رہے ہو۔ اور ظاہر ہے کہ اگر ایسے مجاہد ہمارے معاشرے میں پیدا ہو جائیں کہ جو توڑ پھوڑ پر یقین نہ کریں بلکہ صحیح بات کو کہنے والے ہوں، تو آپ یقین جانیے کہ ہمارے معاشرے کی اصلاح بہت جلدی ہو جائے گی۔ کیا بات کیا۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب۔ آئی تھنک آپ نے اتنے سارے پوائنٹس بھی ہمیں بتائے جس میں لاقانونیت خالی محدود نہیں ہے سوسائٹی کے حد تک، اور وہی والی بات ذمہ داری ہر ایک کی نہیں ہے، ہر ایک اپنے انڈیویجول کی ہے، دوسرے کے اوپر ہم انگلی نہ اٹھائیں تو بہتر ہے۔ اس سے مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے، ایک کرمنل تھا خانو کے نام سے، شیخپورہ سے اس کا تعلق تھا، اور یہ میرے خیال سے نوجوان سا شاید 10 سال کا کوئی عمر کا بچہ تھا یہ، جب اس کے والد کا کسی نے بڑی بے رحمی سے قتل کیا تو اس کو بڑا اکسایا لوگوں نے کہ بھائی تمہارے باپ کا کسی نے قتل کر دیا ہے۔ اس نے اٹھا کے ان قاتلوں کو مار دیا اس عمر میں۔ اس کو پکڑ کے جب لے کے گئے جیل، اور وہاں جا کے اس کو کرمنالوجی اور سمجھ میں آئی کہ کیا کس طرح ہوتا ہے، واپس آیا تو لوگوں نے اس کو ہیرو کا ویلکم کیا کہ یہ وہ بندہ ہے جو اتنے سال بعد آیا ہے، اس نے اپنے باپ کا قتل کا ہے نا بدلہ لیا تھا۔ جب واپس آ گیا اور یہ ہیرو ویلکم ہو گئی، نوجوان لڑکا تھا، بڑا کچھ اس کو ایکسپوز بھی ہوا جیل کے اندر۔ اس کو بتایا کہ جی آپ کے پیچھے آپ کی والدہ نے دوسرا نکاح کیا، اب بائی لا دیکھا جائے تو بالکل صحیح ہے، لیکن سوسائٹل پرسپیکٹ سے دیکھا کہ انہوں نے کہا اکسایا پھر سے اس کو کہ دیکھو یار یہ زیادتی ہے، تمہارا باپ بڑی بے رحمی سے قتل ہوا، تم نے اس کا بدلہ لیا، تمہاری ماں نے دوسرا نکاح کر لیا۔ تو خانو کو اس حد تک اکسایا کہ اس نے اپنی ماں کا قتل کر دیا۔ دوسرے قتل کے بعد اب تک، خیر خانو کا خود اب قتل ہو چکا ہے، میرا خیال سے ہی واز نون ایز دا موسٹ وانٹڈ مین آف پنجاب، ایک پوائنٹ پہ دا موسٹ وانٹڈ۔ اتنے لوگوں کا اتنی بے رحمی سے اس نے قتل کیا تھا کہ ہٹ لسٹ پہ آ گیا۔ پوائنٹ یہ آتا ہے کہ لاقانونیت کی حد کیا ہے، ہم کس کو ہیرو بنا رہے ہیں، ہم خود اپنے ہر ایک کی اصلاح کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم خود دیکھتے ہیں بعض اوقات کہ اگر آپ ملک سے باہر جائیں اور وہاں سمجھیں ہیتھرو لنڈن میں پہنچے ہوئے تو ہر ایک پاکستانی پی آئی اے کا پیسنجر جو ہے لائن بنا کے کیوں تمیز سے بات کر کے آرام سے آگے پیچھے ایک دوسرے کو جگہ دے کے آ رہے ہیں۔ وہی جہاز جیسے پاکستان کی سرزمین اتنی پاک سرزمین پہ اترتا ہے، ہر ایک مچھی منڈی کی طرح ایک دوسرے کو دھکا دے رہا ہے بھائی، ہر ایک کہہ رہا ہے پہلے میں چلا جاؤں، پہلے میں چلا جاؤں۔ ایسے ایک موقع پہ میں نے ایک شخص کو دیکھا تھا جس نے کہا تھا کہ جناب یہ تو یہاں ہوگا، اور جو بحث میں لگ گیا کسی کے ساتھ، اس نے کہا اٹس آل رائٹ سر، دس TIP کیا ہے، دس از پاکستان۔ اور میرے آنکھوں کے سامنے ان جناب نے ان کا ہاتھ پکڑا، انہوں نے کہا نہیں، دس از پاکستان۔ یعنی کہ ہر ایک فرد کی ذمہ داری ہے، ہر ایک فرد کی ذمہ داری ہے کہ ہم کس طرح قانون کے پامال ہوں، اور یہ لاقانونیت جو ہے اس طرح ختم ہوگی۔ آپ اپنے ہر ایک قدم آج بھی سوچیں کہ آج کوئی آپ نے ایسی بات تو نہیں کر دی جس سے قانون کوئی نہ کوئی توڑا ہو، بے شک کوڑا کہیں پھینک دیا ہو، بے شک آپ نے جھوٹ بولا ہو، بے شک کوئی سگنل توڑا ہو۔ پلیز میک شیور اپنی روزمرہ زندگی میں آپ اپنے آپ کو قانون کے پامال رکھیں، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان میں یہ قانون شکنی ختم ہو جائے گی۔ امید ہے آپ اس کو ضرور غور کریں گے، اور نیکسٹ ویک ہمارے شو پہ پھر آئیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔